रابता कब्र वाले से करने का तरीका क्या है? अमेरिका नहीं कर सकता, लेकिन साहिवाल का मुसलमान कर सकता है। सरकार तरीका बता के गए, और उस हदीस की सनद पर इब्ने क़य्यिम, जो इब्ने तैमिया के शागिर्द, किताबुल रूह के अंदर उन्होंने कहा इस हदीस पर कोई एतराज ना करे इसकी सनद पर। क्यों? कहता है कि अगर ये बात कमजोर होती सहाबा इस पे अमल क्यों करते? कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इज़ा माता अहदुकुम, जब तुम में से कोई फौत हो जाए, जनाजा हो जाए, तदफीन हो जाए, फिर फरमा फलयकुम अहदुकुम अला रअसी क़ब्रिही, एक तुम में से उसकी कब्र के सिराने खड़ा हो जाए, कि सर की तरफ खड़ा होना है, तदफीन के बाद खड़ा होना है, मट्टी डाल दी गई है, फिर फरमा उस कब्र वाले का नाम लेके उसे बुलाना है, और नाम लेके ऐसे नहीं बुलाना सिंगल, साथ उसकी अम्मी का नाम भी लेना है। मसलन एक बंदे का नाम खालिद है, अम्मी उसका नाम जैनब है, तो कहना है या खालिद इब्न जैनब, ऐ खालिद जैनब के बेटे। सरकार फरमाते हैं जब तुम पहली बार बुलाओगे, यस्मा वला युजीबु, सुन तो लेगा मगर जवाब नहीं देगा। दोबारा कहो या खालिद इब्न जैनब, सरकार फरमाते हैं यस्तवी जालिसा, अब कब्र में सीधा होकर बैठ जाएगा। तीसरी बार कहो या खालिद इब्न जैनब, सरकार फरमाते हैं अब बोल भी पड़ेगा, लेकिन सुनाई हमें नहीं देगा। वो जो चारपाई पे लेटा था तो नहीं सुनाई दिया, अब तो कब्र में है, लेकिन हमें अपने कानों के सुनने पे इतना यकीन नहीं जितना सरकार के कानों पे यकीन है। अब वो बोलता है तो कहता क्या है? फरमा वो कहता अरशिदनी रहिमकल्लाह, अरशिद, ओ मेरे मुर्शिद, अरशिद मुझे गाइड करो, खुदा तुझ पे रहम करे, बुला रहे हो तो मुझे लगता है तुम कुछ मुझे बताना चाहते हो, ये मुश्किल वक्त है, मुनकर नकीर की आमद है। यानी वो कब्र में जाके भी पिछलों को दुआ दे रहा है। लोग कहते हैं कब्र वाला देता कुछ नहीं, सरकार फरमाते हैं वो दुआ देता है। बताओ अब क्या बताना है, बोलो। तो सरकार फरमाते हैं अब उसके मुकम्मल राबता बहाल है, तुम जो बोलोगे वो बोलेगा। अब जो बोलना है वो सरकार ने आगे लफ्ज बताए हैं, लेकिन है अरबी में। सरकार फरमाते हैं उससे ये बात करो, उज़्कुर मा खरजता रही मिन दुनिया शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए खालिद, याद कर उस अकीदे को जिस अकीदे पर रहते रहते तेरी जान निकली है। यानी तूने मरने से पहले घंटा तो क्या, एक मिनट पहले भी वो अकीदा नहीं बेचा, तू डट के रहा, रूखी सूखी खा के तूने अकीदा आखिरी वक्त तक बचाया, तू कामयाब हो गया अपना सच्चा अकीदा लेके दुनिया से निकलने में। अब तू उस अकीदे को याद कर। फिर कैसे याद कर? सरकार ने फरमाया उसे ये कहो कि तूने सारी जिंदगी अल्लाह को वहदहू ला शरीक माना, तूने सारी जिंदगी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और आखिरी रसूल माना, तूने कुरान को इमाम माना, तूने इस्लाम को दीन माना। ये चार चीजें सरकार ने फरमाया कि तुमने उससे ये मेरी हदीस सुनानी है। तो सरकार फरमाते हैं इतना वहां जाके बासलाहियत हो चुका है, अब दुनिया में हो सकता है कि निकाह पढ़ाते वक्त उसे कलमा पढ़ाएं तो बार बार दोहराना पड़े। अब दो जहानों का फर्क है, इधर पढ़ने वाला दुनिया में है जो कह रहा है कि पढ़ो, और वो बरज़ख में है, लेकिन दीन का करंट बड़ा मजबूत है। ये अमेरिका के पास नहीं, ये है दीन मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शर्त यह है कि वो कब्र वाला भी मुसलमान हो और बहर वाला भी मुसलमान हो, और मुसलमान होने के साथ फिर यह भी हो कि कब्र वाले को या से बुलाने को शिरक ना कहता हो, वरना तो ये कि उसे बख्शवाता खुद ही निकाह तोड़वा बैठे कि उसने शिरकिया जुमला बोल दिया। अब वो बाहर से बोल रहा है, अंदर सरकार फरमाते हैं कि वो बोलना शुरू हो जाता है, अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी मुहम्मदुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये विरद कर रहा है अपनी कोठड़ी में, उधर से मुनकर नकीर आ जाते हैं। सरकार फरमाते हैं जब वो आके देखते हैं कि यहां तो पहले ही रौनक लगी हुई है, ये तो सोए ही नहीं, ये तो बंदा जाग ही रहा है, हमने बिठाना था आके इसको, और हमने आगे फिर सवाल करने थे, और यहां तो सवाल जो हमने करना था ये जवाब खुद ही पढ़ रहा, वो चारों जवाब मुसलसल बारी बारी पढ़ रहा है। तो सरकार फरमाते हैं कि फरिश्ते फिर रब से राब्ता करता, रब इसका क्या करना है?
کہ اس کا بھی امتحان کیسے ہوگا، یہ تو چپ ہی نہیں کر رہا. یعنی ہم پوچھیں تب جب یہ کوئی وقفہ کرے تو سرکار فرماتے اللہ فرماتا ہے کہ اس سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، بس اس کی قبر میں جنت کا دروازہ کھول دو. اس مقام پر صحابہ نے پھر سوال کیا. پہلے جب یہ بات آئی تھی کہ بلانا یا سے ہے اور بلانا قبر والے کو ہے، تو اگر یہ آج والا دین ہوتا نا جو کچھ لوگوں نے بنایا ہوا ہے، جو مسجدوں کے محرابوں سے بھی یا کاٹتے رہتے ہیں سرکار کے نام سے، یہ شرک ہو جائے گا. اگر اس طرح کی کوئی صورتحال وہاں ہوتی تو صحابہ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ تو بڑی قیمتی آپ نے بتایا ہے، لیکن یہ جو یا کے ساتھ بلانا ہے تو اس میں تو شرک ہو جائے گا. یعنی جن کے دین میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا غوث کہنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہو، انہیں اگر یہ بات ہوتی تو صحابہ پہلے یہ مسئلہ حل کرواتے کہ ہم کہیں تو صحیح لیکن یا رسول اللہ جو کچھ ہم نے آپ سے پڑھا ہے اس میں تو یہ شرک ہے. یہ جو قبر کا ہے بے جان ہے جسے یہ پتھر اور بت کہہ رہے ہیں، ہم اسے آواز دیتے پھرے اے خالد جس کی ہڈیاں ہیں. لیکن صحابہ نے یہ سوال نہیں کیا کیونکہ انہیں سرکار نے یہ والی توحید پڑھائی نہیں تھی کہ یا کہنا ناجائز ہو جاتا ہو. اس نبی کو یا رسول اللہ کہنا اس کا عالم کیا ہوگا جس کی امت میں 15ویں صدی کے رامے کو بھی قبر پہ کھڑے ہو کر یا رحمہ کہہ سکتے ہیں. صحابہ نے یہ نہیں سوال اٹھایا، اگلا اٹھا دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی یہ جو آپ نے فرمایا ہے کہ اس کی امی کا نام لینا ہے ساتھ، شرط پوری نہ ہو سکے تو پھر کیا کریں. یعنی سرکار کو کتنا پسند ہے کہ ناغہ نہیں ہونا چاہیے، یہ کام ہونا ضرور چاہیے. وہاں مشکل وقت ہے، منکر نکیر کی آمد ہے، پیچھے سے تم پوچھنے جاؤ ادھر سے امتحان ہو جائے، جو کچھ ہونا ہے ہو جائے، تو مجھے یہ منظور نہیں. اسی وقت تم نے بات کرنی ہے تو پھر حل کیا ہے؟ فَيَنْسُبُهُ إِلَىٰ أُمِّهِ حَوَّا. نام امی کا ہی لینا ہے، چھوٹی کا نہیں آتا تو بڑی امی کا لے لیں. اسے حوا کا بیٹا کہہ کے پکارو، اے خالد حوا کے بیٹے. سرکار فرماتے ہیں پھر بھی جاگ جائے گا. یہ ہے دین، اور یہ اتنی بڑی سہولت کروڑوں امریکہ ایک قبر کے لیے بھی نہ کر سکیں، اور یہاں ہر مومن ہر قبر کے لیے کوٹا لیے ہوئے ہے. سرکار کی سنت کو اگر سامنے رکھے، شرائط پائی جائیں کہ اگلا قابل دعا ہو کہ اس کے لیے دعا کرنا جائز ہو، تو یہ کتنا، یعنی یہ اولین ہی سال ثواب ہے. اور افسوس سے آج متروک ہے، حالانکہ اس پہ کون سی مشقت ہے، صرف چند لفظ ہی ہے. ہاں مشکل بڑا ہے کیونکہ اگر عقیدہ ہی اجازت نہ دے تو پھر کیسے کوئی کرے. لیکن ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ہمارے عقیدے کے لحاظ سے تو یہ دعا یاد کرنی چاہیے.